हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 7 अक्टूबर 2024 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका टाइटल अ ब्लडी ईयर है पढ़ेंगे। अ ब्लडी ईयर एक खूनी साल। ब्लडी एडजेक्टिव है और इसका मतलब खूनी, एक खूनी साल। आज 7 अक्टूबर 2024 को इसराइल को फ़लस्तीन में नहत्ते शहरियों के खून के साथ खेलते हुए पूरा एक साल बीत चुका है और इसीलिए पाकिस्तान में तमाम सियासी पार्टियों ने आज के दिन फ़लस्तीन के साथ इजहार यकजहती के लिए ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस रखी और उसमें तमाम पार्टियों ने फ़लस्तीन के साथ इजहार यकजहती किया। डॉन एडिटोरियल की ये रिपोर्ट भी इस पूरे साल की कारगुजारी है। अब हम पढ़ते हैं। अ ईयर आफ्टर, एक साल बाद, हमास एंड अदर पैलेस्टीनियन फाइटर्स, हमास और दूसरे फ़लस्तीनी जंगजू, लॉन्च्ड एन अनप्रेसिडेंटेड अटैक, एक बेमिसाल हमला किया। किस पर? ऑन इजराइल, इसराइल पर। लॉन्च अटैक का मतलब होता है हमला करना। अनप्रेसिडेंटेड एडजेक्टिव है और इसका मतलब है बेमिसाल। द मिडल ईस्ट स्टैंड्स एट द प्रेसिपी ऑफ वाइडर, मशरक के वुस्ता एक वसी तबाही पर खड़ा है। प्रेसिपी का मतलब होता है तेज ढलवान चट्टान का किनारा और दूसरा मतलब होता है तबाही। वाइडर कहते हैं वसी तर को। एंड पोटेंशियली कैटास्ट्रॉफिक वार, और मुमकिना तौर पर तबाहकुन जंग। पोटेंशियली का मतलब है मुमकिना तौर पर और इसके लिए आप दूसरे वर्ड इस्तेमाल करेंगे पॉसिबली, परहैप्स, मे बी। कैटास्ट्रॉफिक का मतलब है तबाहकुन, इसके लिए आप दूसरे वर्ड्स इस्तेमाल करेंगे डेवस्टेटिंग और डिजास्ट्रस। हमास और दूसरे फ़लस्तीनी जंगजुओं के इसराइल पर एक बेमिसाल हमला करने के एक साल बाद मशरक़ वुस्ता वसी तौर पर एक तबाही और मुमकिना तौर पर तबाहकुन जंग पर खड़ा है। दी अक्ट 723, 7 अक्टूबर 2023। इवेंट्स वर अ वाटरशेड मूवमेंट, वाक़ियात एक अहम लम्हा है। वाटरशेड का मतलब होता है अहम मोड़। कहाँ पर? इन दिस रीजन्स टर्बुलेंट हिस्ट्री, इस इलाके की शोरशी तारीख में। टर्बुलेंट का मतलब शोरशी, तशद्दुद से भरपूर। कंपेरेबल टू द टू इंतिफादास, दो बगावतों जैसे। कंपेरेबल टू समथिंग का मतलब है के से, के जैसे। इंतिफादा अरबिक वर्ड है जिसका मतलब होता है शेक और शेकिंग, यानी हिलाना या हिला के रख देना, लेकिन इस्तिलाही मतलब है बगावत और इसके लिए दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे अपराइजिंग और रेबेलियन। जब फ़लस्तीनियों ने 1987 में इसराइल के खिलाफ बगावत की तो उस वक़्त ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया इंतिफादा। इंतिफादा 1987। आर द वेरियस अरब इजरायली वार्स, या मुख्तलिफ अरब इसराइली जंगें। 7 अक्टूबर 2023, वाक़ियात इस इलाके की शोरशी तारीख में अहम लम्हा हैं जो दो बगावतों या मुख्तलिफ अरब इसराइली जंगों से हैं। मैनी इन द वेस्ट हैव पुश्ड, मगरब में बहुत सू ने नज़रअंदाज कर दिया या ठुकरा दिया। पुश का मतलब यहाँ पे नज़रअंदाज करना, ठुकराना क्या है, किसे? द सिंपलिस्टिक एंड डेंजरस नैरेटिव, सादा और खौफनाक बयानिए को। कैसे? ब्लेमिंग, इल्ज़ाम देकर। वो क्या? द पैलेस्टीनियन साइड फॉर स्पार्किंग द वायलेंस, के फ़लस्तीन की साइड लड़ाई का बायस बनी। स्पार्क कहते हैं का बायस बनना और वायलेंस कहते हैं लड़ाई को। एंड अट्रैक्टिंग बारबैरिक इजरायली बैकलैश, और उसने जालिम इसराइली पुरतशद्दुद रद्द अमल को लुभाया। अट्रैक्ट का मतलब लुभाना, अपनी तरफ कशिश करना। बारबैरिक का मतलब जालिम और इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे बारबरस। बैकलैश का मतलब है पुरतशद्दुद रद्द अमल। दैट हैज़ फ्यू पैरेलल्स इन मॉडर्न हिस्ट्री, जिसका जदीद तारीख में कोई हम पल्ला नहीं। पैरेलल का मतलब होता है हूबहू, उस जैसा। मगरब में बहुसू ने ये इल्ज़ाम देकर कि फ़लस्तीन की साइड लड़ाई का बायस बनी, सादा और खौफनाक बयानिए को रद्द कर दिया है और जालिम इसराइली पुरतशद्दुद रद्द अमल को लुभाया जिसका जदीद तारीख में कोई हम पल्ला नहीं। बट दे फॉरगेट, लेकिन वो भूल जाते हैं। क्या बात?
that the suffering and humiliation of the Palestinian people کہ فلسطینی لوگوں کی مصیبت اور تذلیل پریڈیٹس آکٹ 7 اکتوبر سے پہلے سے ہوتی ہے۔ پریڈیٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا پہلے سے وجود ہونا، اینڈ کین بی ٹریسڈ بیک، اور اس کی ابتدا کا پتہ لگایا جا سکتا ہے کہاں سے؟ ٹو دا نکبہ ان 1948 1948 میں نکبہ سے۔ یہ نکبہ کیا ہے؟ یہ ایک تاریخی حوالہ ہے۔ خلافت عثمانیہ میں فلسطین ایک ہی ملک تھا، اس میں مسلمان، یہودی، عیسائی سب مل جل کر رہتے تھے اور یہودیوں کی تعداد بہت ہی کم تھی۔ اس کے باوجود کہ مسلمانوں کی اکثریت تھی لیکن مسلمان کسی کو تنگ نہیں کرتے تھے۔ پھر جب خلافت عثمانیہ کا دور ختم ہوا اور یہاں کا مینڈیٹ برطانیہ کو چلا گیا تو پھر یہاں پر یہودیوں یا صہیونیوں نے برطانیہ کی اشیر پر ایک تحریک چلائی، جس کے نتیجے میں صہیونی ریاست اسرائیل کا مطالبہ ہوا۔ برطانیہ یہ مطالبہ مان کر اسرائیل صہیونی ریاست کا قیام مرز وجود میں لایا۔ اس کے بعد دنیا کے تمام صہیونی یہودی اسرائیل میں جمع ہونے لگے اور زمین ان کے لیے کم پڑنے لگی تو انہوں نے فلسطین کو تنگ کرنا شروع کر دیا اور آخرکار 1948 میں فلسطینیوں پر دھاوا بول دیا، اور جس کے نتیجے میں کئی فلسطینی مسلمان بے گھر ہو گئے اور لاکھوں کو وہاں سے اپنے گھر چھوڑ کر جانا پڑے۔ اس واقعے کو نکبہ کہا جاتا ہے۔ اینڈ دا ارلیئر زائونسٹ کولونائزیشن آف ہسٹوریکل پیلسٹائن، اور تاریخی فلسطین کی ابتدائی صہیونی کالونی سے۔ لیکن وہ بھول جاتے ہیں کہ فلسطین کے لوگوں کی مصیبت اور تذلیل 7 اکتوبر سے پہلے سے ہے، 1948 میں نکبہ سے، اور تاریخی فلسطین کے ابتدائی صہیونی کالونی سے اس کا سراغ لگایا جا سکتا ہے۔ Now I am going to read it as a whole in English. A year after Hamas and other Palestinian fighters launched an unprecedented attack on Israel, the Middle East stands at the precipice of a wider and potentially catastrophic war. The Act 7 2023 events were a watershed moment in this region's turbulent history. Comparable to the two intifadas are the various Arab-Israeli wars. Many in the West have pushed the simplistic and dangerous narrative, blaming the Palestinian side for sparking the violence and attracting barbaric Israeli backlash that has few parallels in modern history. But they forget that the suffering and humiliation of the Palestinian people predates Act 7 and can be traced back to the Nakba in 1948 and the earlier Zionist colonization of historical Palestine. Over the decades, ashron se, the Israelis have killed and pillaged the Palestinian people. اسرائیلیوں نے فلسطینی لوگوں کو قتل کیا ہے اور ان کو لوٹ مار کی ہے۔ with reckless abandon، لاپرواہی کے ساتھ۔ reckless کا مطلب لاپرواہی اور abandon کا مطلب یہاں پہ اندھا دھند ہے۔ and what happened in October last year، اور جو پچھلے سال اکتوبر میں ہوا was akin to an explosion of volcanic anger، وہ ایک آتش فشاں غصے کے پھٹنے سا ہے۔ akin کا مطلب ہوتا ہے ایک جیسا، ہو بہو۔ explosion دھماکہ، volcanic آتش فشاں۔ from a population ایک آبادی سے that had been brought to its knees جس کو نٹھایا گیا ہے۔ bring to its knees کا مطلب ہوتا ہے شکست دینا، نٹھانا، قابو کرنا۔ through cruel siege، ایک ظالمانہ محاصرے کے ساتھ۔ سیج کہتے ہیں محاصرے کو۔ اشروں سے اسرائیلیوں نے فلسطینی لوگوں کو اندھا دھند قتل کیا ہے اور لوٹ مار کی ہے۔ اور پچھلے سال اکتوبر میں جو کچھ ہوا، ایک آبادی جسے ایک ظالمانہ محاصرے سے نٹھایا گیا، شکست دی گئی، سے ایک آتش فشاں غصے کے دھماکے سا تھا۔ Using the Act 7 attacks as an excuse، 7 اکتوبر کے حملوں کو بطور ایک بہانہ استعمال کر کے to wage endless aggression، نہ ختم ہونے والی جارحیت کے ساتھ لڑنا۔ ویج جب ناؤن ہو تو اس کا مطلب مزدوری ہوتا ہے، لیکن یہاں پر یہ ویج ورب ہے اور اس کا مطلب لڑنا، مہم چلانا۔ on the region، علاقے پر۔ Israel has crossed all red lines، اسرائیل نے تمام ریڈ لائنز عبور کر لی ہیں۔
not that it greatly respected the laws of war, اور نہ ہی اس نے زیادہ جنگی قوانین کا احترام کیا ہے in earlier conflicts، ابتدائی جنگوں میں یا لڑائیوں میں۔ 7 اکتوبر کے واقعات کو ایک بہانہ بنا کر نہ ختم ہونے والی جارحیت کو علاقے پر مسلط کرنا یا لڑنا، اسرائیل نے تمام ریڈ لائنز عبور کر لی ہیں، نہ ہی اس نے ابتدائی جنگوں میں جنگ کے قوانین کا زیادہ احترام کیا ہے۔ It has turned Gaza into a graveyard، اس نے غزہ کو ایک قبرستان میں بدل دیا ہے۔ گریو یارڈ کا مطلب قبرستان۔ slaughtering nearly 42,000 people to date، تقریباً آج تک 42,000 لوگوں کو ذبح کیا ہے۔ اس نے آج تک تقریباً 42,000 لوگوں کو ذبح کر کے غزہ کو ایک قبرستان میں بدل دیا ہے۔ ہاسپٹلز، اسکولز اینڈ ریفیوجیز کیمپس، ہسپتالیں، اسکول اور مہاجر کیمپیں have all been turned into، سب کو بدل دیا گیا ہے کس میں؟ a grim mix of blood and rubble، ایک دہشت ناک خون اور ملبے کے امیزے میں۔ as Israel applies medieval methods of violence، جیسا کہ اسرائیل مڈل ایج کے لڑائیوں کے طریقوں کو استعمال کرتا ہے۔ اپلائی کا مطلب ہوتا ہے استعمال کرنا۔ میڈیول سے مراد زمانہ وسطی ہے۔ انگلش ایرا میں 1000 سے 1500 تک کے زمانے کو کہا جاتا ہے۔ ٹو دس small strip of land، زمین کی اس چھوٹی سی پٹی کے لیے ہسپتالوں، سکولوں اور مہاجر کیمپوں کو ایک دہشت ناک خون اور ملبے کے امیزے میں بدل دیا گیا ہے۔ جیسا کہ اسرائیل نے زمین کی اس چھوٹی سی پٹی کے لیے، کیونکہ اسرائیل زمین کی اس چھوٹی سی پٹی کے لیے لڑائی کے زمانہ وسطی والے طریقوں کو استعمال کرتا ہے۔ دی اپیرنٹ گول، بظاہر مقصد۔ اپیرنٹ کا مطلب ہے بظاہر، آبویس، گول کا مطلب مقصد۔ ایٹ دا اسٹارٹ آف دا کانفلکٹ، لڑائی کے شروع میں، واز دا elimination آف حماس، حماس کا خاتمہ تھا۔ elimination کا مطلب خاتمہ۔ اینڈ دا repatriation آف Israeli hostages، اور اسرائیلی یرغمالیوں کی واپسی۔ ریپیٹریشن کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی بھی شخص کو ملک سے واپس بھیجنا یا کسی دوسری جگہ سے ملک میں واپس بلانا، اور ہوسٹیجز کہتے ہیں یرغمالیوں کو۔ ون آف دا ورلڈز بیسٹ آرمڈ ملٹریز، دنیا کی بہترین مسلح افواج میں سے ایک۔ ایمپلی سپورٹڈ بائی دا US اینڈ مینی یورپین اسٹیٹس، US اور بہت سی یورپین ریاستوں کی طرف سے ضرورت سے زیادہ حمایت تھی۔ ایمپلی کا مطلب ہوتا ہے ضرورت سے زیادہ۔ has miserably failed on both these accounts، ان دونوں باتوں میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ miserably ایڈورب ہے جس کا مطلب بری طرح۔ on these both counts، ان دونوں باتوں میں۔ لڑائی کے آغاز میں بظاہر مقصد حماس کا خاتمہ اور اسرائیلی یرغمالیوں کی واپسی۔ دنیا کی بہترین افواج میں سے ایک، جسے US اور بہت سے دوسری یورپین ریاستوں کی طرف سے ضرورت سے زیادہ حمایت حاصل تھی، دونوں باتوں میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ along with غزہ، غزہ کے ساتھ۔ تل اویو has set its sights on Lebanon، تل اویو نے اپنی نظر لبنان پہ بھی رکھی ہے۔ again supposedly to destroy حزب اللہ، دوبارہ سے فرضی طور پر حزب اللہ کو تباہ کرنے کے لیے۔ غزہ کے ساتھ تل اویو نے لبنان پر نظر رکھی ہے، دوبارہ سے فرض کرتے ہوئے کہ حزب اللہ کو تباہ کرے۔ But while the Lebanese armed group has been severely pounded، لیکن جبکہ لبنانی مسلح گروہ پر شدید حملہ کیا گیا ہے۔ سیورلی کا مطلب شدت سے یا شدید، پاؤنڈ کا مطلب ہے حملہ کرنا بمبوں کے ساتھ۔ Its fighters continue to resist the Israeli invaders، اس کے جنگجو اسرائیلی حملہ آوروں کے خلاف مزاحمت جاری رکھے ہیں۔ ریزسٹ کا مطلب مزاحمت، انویڈرز کہتے ہیں حملہ آوروں کو۔ لیکن جبکہ لبنانی مسلح گروہ پر شدید حملہ کیا گیا ہے، اس کے جنگجو اسرائیلی حملہ آوروں کے خلاف مزاحمت جاری رکھے ہیں۔ مین وائل، جبکہ لبنان has said، لبنان نے کہا ہے کیا؟ that over 2000 people، کہ تقریباً 2000 سے زائد لوگ have been killed in Israeli violence، اسرائیلی جنگ میں مارے گئے ہیں۔
ओवर द लास्ट ईयर, पिछले साल से, जबकि लबनान ने कहा है कि पिछले साल से इसराइली जंग में 2000 से ज़ायद लोग मारे गए हैं। गोइंग बाय, राय देते हुए। गो बाय का मतलब होता है राय देना। यूएन ऑफिशियल फ्रांसेस्का अल्बानीज शार्प ऑब्जर्वेशन। यूएन ऑफिसर फ्रांसेस्का अल्बानीज का नोकीला या त्रिखा तबसरा। ऑब्जर्वेशन का मतलब तबसरा। फॉर इसराइल देयर आर नो सिविलियंस इन पैलेस्टाइन एंड लेबनान, कि इसराइल के लिए फ़लस्तीन और लबनान में कोई शहरी नहीं है। यूएन अफसर फ्रांसिस्का अल्बानीज का त्रिखा तबसरा राय देते हुए उसने कहा कि इसराइल के लिए फ़लस्तीन और लबनान में कोई शहरी नहीं। अलॉन्ग विद हाईलाइटिंग इजरायली बारबैरिटी, इसराइली जुल्म को नुमायां करते हुए। हाईलाइट का मतलब नुमायां करना। द पोस्ट ऑक्ट 7 सिनेरियो, 7 अक्टूबर के बाद का जो मंजरनामा है, हैज़ एक्सपोज्ड, एक्सपोज का मतलब जाहिर करना और इसके लिए दूसरा वर्ड है रिवील, द हाइपोक्रेसी ऑफ द वेस्टर्न ब्लॉक, मगरबी ब्लॉक की मुनाफकत, हाइपोक्रेसी मुनाफकत, एंड द पैरालिसिस ऑफ मुस्लिम स्टेट्स, और मुसलमान रियासतों की मफलूजियत। इसराइल के जुल्म को नुमायां करते हुए 7 अक्टूबर के बाद के मंजरनामा ने मगरबी ब्लॉक की मुनाफकत और मुस्लिम रियासतों की मफलूजियत को जाहिर किया है। The West loves to hold forth on protecting human rights. मगरबी लोगों को इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर बातें करना बहुत अच्छा लगता है। But perhaps to these states, the people of Gaza and Lebanon are subhuman. लेकिन शायद इन रियासतों के लिए गज़ा और लबनान के लोग इंसान नहीं हैं। मगरब के लोगों को इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर बातें करना अच्छा लगता है, लेकिन शायद इन रियासतों के लिए गज़ा और लबनान के लोग इंसान नहीं हैं। द इस्लामिक फ्रेटर्निटी, इस्लामी हम ख्याल। फ्रेटर्निटी का मतलब होता है हम ख्याल, हम असर, हम मज़हब। मीनवाइल, जबकि हैज़ रिफ्यूज़ टू टेक एनी मीनिंगफुल एक्शन, किसी भी बामानी कार्रवाई करने से इनकार कर दिया है। रिफ्यूज़ का मतलब इनकार करना, मीनिंगफुल बामानी। किसके खिलाफ? अगेंस्ट इजराइल, इसराइल के खिलाफ, एंड इट्स सपोर्टर्स, और उसके हिमायतियों के खिलाफ। एज द ज़ोनिस्ट स्टेट्स कंटिन्यू इट्स जीनोसाइडल कैंपेन्स, क्योंकि सहूनी रियासत अपनी नस्ल कुशी की मुहिमें जारी रखे है। जबकि इस्लामी हम मज़हब ने भी इसराइल और उसके हमायतियों के खिलाफ कोई बामानी कार्रवाई करने से इनकार कर दिया है, क्योंकि सहूनी रियासत अपनी नस्ल कुशी की मुहिमें जारी रखती है। टुडे, आज, थैंक्स टू इजरायली एग्रेशन, इसराइली जारियत का शुक्रिया, एंड वेस्टर्न अपीजमेंट, और मगरबी तस्कीन का। अपीजमेंट का मतलब तस्कीन। द मिडल ईस्ट कुड बी कंसूम्ड बाय एन इमेंस कॉन्फ्लेग्रेशन, मशरक़ वुस्ता एक बड़ी लड़ाई से ख़त्म हो सकता है। कंसूम का मतलब होता है ख़त्म होना यहाँ पर। स्पेशली इफ़ तल अवीव स्ट्राइक्स ईरान, ख़ुसूसन अगर तल अवीव ईरान पर हमला करता है। आज इसराइली जारियत का शुक्रिया, मगरबी तस्कीन का शुक्रिया, मशरक़ वुस्ता ख़त्म हो सकता है बड़ी लड़ाई में, ख़ुसूसन अगर तल अवीव ईरान पर हमला करता है। मीनवाइल, जबकि द कोर इशू ऑफ पैलेस्टीनियन फ्रीडम, असल मसला फ़लस्तीन की आज़ादी का, हैज़ बीन ऑल, सारे का सारा यही है, बट इक्लिप्स्ड इन द फॉग ऑफ वार, लेकिन जंग की धुंध में ग्रहण लग गया इसको। जबकि फ़लस्तीन की आज़ादी का असल मसला है सारा, लेकिन जंग की धुंध में ग्रहण लग चुका है इसे।